3 दिन दिए हैं आपने अपीलों के लिए और पूरी पीटीआई आपने उड़ा कर रख दी है। 830 लोगों के आपने नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट किए हैं और उन 830 लोगों को आप सदका नकूल भी नहीं दे रहे कि उस फैसले को चैलेंज करें। तो भाई ना करवाएं इलेक्शन, छोड़ दें यार, क्यों 70 अरब रुपए ज़ाया करने। पहुंचे हैं वहाँ पे आरओ ऑफिस, मोनस अलाई के डॉक्यूमेंट लेके, मोनस लाही के, परवेज लाही के, कैसरा लाही के, अमजद वली साहब को था कि ये भी बंदे प्रोटोकॉल के लिए खड़े हैं अपने, और इस पर उन्होंने कंधों पे उन्होंने प्रोटोकॉल दिया, कंधों पे उठाया अमजद साहब को, अमजद साहब को भी वो ले गए हैं जनाब। अमजद साहब तो क्यों हालांकि नहीं तो उसी टाइम देते हैं ताकि अफसरान अपील फाइल हो सके। क्यों नहीं दे रहे ना, यही तो मसला। रिटर्निंग अफसरान दें, सदका नकूल दें। मोनस इलाही, परवेज इलाही, कैसरा इलाही कल से बेचारे खजल हो रहे हैं हाई कोर्ट में। नहीं तो अभी ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप मुझे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं। आजकल हर तरफ इलेक्शन की बातें हैं, हर तरफ जिससे बात करें, हाँ भाई एक दूसरे से पूछते हैं इलेक्शन हो रहे हैं नहीं हो रहे, ये चहमगोइयाँ चल रही हैं। लेकिन सिचुएशन अगर अकॉर्डिंग टू इलेक्शन कमीशन के जो शेड्यूल है उसके मुताबिक देखा जाए तो इलेक्शन कमीशन ने तो अपनी फुल स्पीड पकड़ी हुई है। जो उन्होंने शेड्यूल जारी किया था उसके अकॉर्डिंगली अभी प्रोसेस जा रहा है। बेसिकली तीसरे फेज़ में अभी तक सिचुएशन दाखिल हो चुकी है। सबसे पहले नॉमिनेशन पेपर लेके उसे जमा करवाया गया, उसके बाद आरओज़ ने उस पर फैसले दिए और उसके बाद सबसे अहम मरला आरओ के फैसलों के खिलाफ अपीलें दायर करने का है। तो 3 जनवरी तक ये अपीलें दायर हो सकती हैं, यानी कल तक। सबसे अहम जो पॉइंट मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ, मेरे साथ पहले मैं तारुफ करा दूँ, मेरे साथ वकास अवान सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं सुनो टीवी से, वो मौजूद हैं। अब इनसे भी इनकी माहिराना राय भी लेंगे। जो मैं बात आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ कि सिर्फ एक दिन रह गया है, इमरान खान ने अपने कागजात नामजदगी जो उनके मुस्तरद हुए थे उसके खिलाफ अभी तक हाई कोर्ट के जो ट्रिब्यूनल है उससे रजू नहीं किया। ये बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है क्योंकि सिर्फ एक दिन 3 जनवरी के बाद कोई भी अपील फाइल नहीं हो सकेगी। मैंने इस पे कुछ रिसर्च की है और बड़े खौफनाक इंकशाफात सामने आए हैं कि अभी तक क्यों इमरान खान की अपील दायर नहीं हुई, वो भी मैं आपसे डिस्कस करता हूँ। लेकिन उससे पहले वकास अवान से मैं पूछूंगा, वकास एक दिन भाई रह गया है, इमरान खान साहब जेल में हैं, कोई उन्हें बता भी रहा है कि उनकी कोई अपील फाइल हो रही है या वो ये सोच के बैठे कि वो इलेक्शन में मौजूद है, इलेक्शन में हिस्सा लेंगे? राना साहब वैसे तो पीटीआई के जो वकील हैं वो ये जहन पर आ चुके हैं कि इमरान खान ने इस इलेक्शन में नहीं आना, और जो अपील अभी तक दायर नहीं हुई उसकी बहुत सी वजूहात हैं। और उसमें एक वजूहात ये भी है कि उनको पता है कि रिटर्निंग अफसर के में जो नॉमिनेशन पेपर जमा करवाए थे वो सही नहीं थे, तजवीज़ और तायद कुनंदा का ताल्लुक हल्के से नहीं था, यानी कि उनके एंड पे एक टेक्निकल एरर मौजूद है। बात सुने, ये कोई पहली दफा नहीं हुआ। तजवीज़ कुनिंदा या तायद कुनिंदा उससे हल्के से अगर नहीं भी है तो उसको रेक्टिफाई किया जा सकता है। इससे पहले नहीं रेक्टिफाई नहीं हो सकता ना, रेक्टिफाई नहीं हो सकता भाई। इलेक्शन एक्ट आप पढ़े ना, वो ये साफ साफ लिखा हुआ है कि आपका जो उम्मीदवार है उसका ताल्लुक उस हल्के से ना हो, लेकिन उसका जो तजवीज़ करना यानी जिसने उसे तजवीज़ किया है और जिसने उसकी तस्दीक की है उसका ताल्लुक उस हल्के से होना बहुत ज़रूरी है। आप इसे कह रहे हैं कि ये क्योर नहीं हो सकता, उसकी रीज़न ये है कि इनके पास वक्त था, जो इलेक्शन कमीशन ने वक्त दिया था नॉमिनेशन पेपर जमा करवाने का। जब वो वक्त गुजर गया उसके बाद आप 600 बंदे ले आए हल्के से, वो काम नहीं आएंगे। अजहर सदीक साहब ने कोशिश की थी। नहीं तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि उनके वकील ने जानबूझ के किसी और हल्के का बंदा रखा ताकि इमरान खान को वो धोखा दे सकें? ये तो इमरान खान के अपने बंदे, अपने वकील धोखा क्यों देंगे यार? असल में ना इमरान खान के वकीलों को सोशल मीडिया का बड़ा शौक है और सोशल मीडिया पर बड़ी बड़ी तकरीरें करते हैं, बड़ी बड़ी लंबी बातें करते हैं, लेकिन जहाँ काम करने वाला होता है वहाँ पर आपको ये नज़र नहीं आएंगे। अब इस इशू पर बड़ा इख्तलाफ है वकला में, एक दूसरे को ब्लेम गेम खेली जा रही है। कोई कह रहा है मुझे उसने कहा था, कोई कह रहा है मुझे सेंट्रल जो पीटीआई की ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ से मुझे जो डाटा मसूल हुआ उसके मुताबिक किया। तो अभी किसी के पास कोई इसका जवाब कोई नहीं है कि उनका जो तजवीज़ कुनंदा और तयद कुनंदा का ताल्लुक हल्के से नहीं है। दूसरा जो मामला तोशाखाना वाला है वो तो अपनी जगह मौजूद है, वो तो बिल्कुल मौजूद है, उसमें इमरान खान साहब डिस्क्वालीफाई हैं, 5 साल के लिए इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर सकते। लेकिन ये जो बुनियादी चीज़ है, आप दावा करते हैं कि पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर है और उसके नॉमिनेशन पेपर में आपको हल्के का तजवीज़ और तयद कुनंदा नहीं मिल रहा। इसमें एक और चीज़ ऐड कर लें जो मैं समझता हूँ कि इमरान खान के कागजात रिजेक्ट हुए और अभी तक अपील नहीं फाइल हुई। इसमें क्या ये वजह नहीं हो सकती कि इमरान खान ने कहा कि मेरे इलेक्शन वकला लड़ेंगे? अभी इमरान खान का इलेक्शन छोड़ के वकला अपने इलेक्शन के पीछे चले गए हैं, अपनी कैंपेन कर रहे हैं, अपने कागजात कर रहे हैं। जिसके अंडर लड़ रहे हैं उसको कोई पूछ नहीं रहा, यानी कि इमरान खान
اس کی کوئی بات نہیں کر رہا, اس کی ابھی تک اپیل نہیں فائل ہوئی, ایک دن رہ گیا. اگر یہ کل اپیل فائل نہیں ہوتی یہ تو سارے پروسیس سے ویسے ہی باہر ہو جائیں گے. تو آپ سمجھتے ہو آپ کے یہ وکلا اپنے الیکشن کے پیچھے بھاگ رہے ہیں بجائے جو ان کا لیڈر ہے, جو اس کو لیڈر مانتے ہیں, اس کے لیے بھی کوئی ہائی کورٹ سے رجوع کریں یا ٹریبیونل سے رجوع کریں؟ دیکھیں ووٹ تو عمران خان کے نام کا ہی پڑنا ہے, اور آپ نے پی ٹی آئی وکلا کی بات کی, بالکل الیکشن لڑنا ان کا حق ہے, الیکشن لڑیں 100 دفعہ لڑیں, لیکن اپنے لیڈر کا کام نہ خراب کریں, یہ بھی تو انہیں دیکھنا چاہیے نا. ہاں یہ بات ٹھیک ہے آپ کی, ان کے اینڈ پہ بڑی ٹیکنیکل غلطیاں ہوئی ہیں جس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا, اور بھگت بھی رہے ہیں, اور اب ایک دوسرے پر بلیم گیم بھی کھیلا جا رہا ہے. لیکن دوسری طرف آپ تھوڑا سا مارجن پی ٹی آئی کو دیں کہ ان پر جو مشکلات ہیں ان کے تجویز کنندہ. کیا مشکلات ہیں وقاص صاحب؟ ان کے اپنے وکیل غلط نومینیشن پیپر جمع کرواتے ہیں, تو پھر یہ بلیم کسی اور پہ نہیں نہ ڈالا جا سکتا, یہ تو ان کی اپنی غلطی ہے. نہیں, یہ ایک واقعہ ہو گیا. اس کے علاوہ خرم لطیف کو صاحب کو یاد ہوگا, ان کے نومینیشن پیپر بھی آبجیکشن یہی ہے. اب مسئلہ کیا ہے, جب کاغذات نامزدگی جمع کروائے گئے, اور یہ ان کا موقف ہے وکلا کا, عمران خان کے وکلا کا موقف ہے کہ ان کے تجویز و تائید کنندہ کا تعلق حلقے سے تھا, ویریفائی کیا انہوں نے, لیکن جب نومینیشن پیپر جمع ہو گئے تو ان کا ووٹر آئی ڈی جو تھا وہ حلقے سے نکال کے کسی اور حلقے میں اسے ڈال دیا گیا. اب ایسے معاملات تو ہو رہے ہیں, تجویز کنندہ کو آپ آر او آفس کے باہر سے اٹھا لیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آپ جناب نومینیشن اب کتنے دن ہو گئے ہیں یہ آر او آفس کے فیصلے کو, کدھر ہے مصدقہ نقول, کیوں نہیں مل رہی؟ ایک ویک سے زیادہ ہو گیا. کیوں نہیں دے رہے نا, یہی تو مسئلہ. ریٹرننگ افسران دیں, مصدقہ نقول دیں. مونس الہی, پرویز الہی, کیسرا الہی کل سے بیچارے کھجل ہو رہے ہیں ہائی کورٹ میں, ابھی ان کو مصدقہ نقول نہیں ملی. آپ کو یاد ہوگا جب الیکشن کمیشن نے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے 22 دسمبر تک وقت دیا, اور پھر مسلم لیگ نون نے ایک درخواست دی کہ حضور ٹائم بڑا تھوڑا دیا آپ نے, تو انہوں نے فوراً اس پر ٹھکا ٹھک وہاں پہ نوٹس جاری ہوا کہ 2 دن دے دیں میاں صاحب کیونکہ ابھی مصروف ہیں, تو پھر وہ کروائیں گے. اب 3 دن دیے آپ نے اپیلوں کے لیے, اور پوری پی ٹی آئی آپ نے اڑا کر رکھ دی ہے. 830 لوگوں کے آپ نے نومینیشن پیپر ریجیکٹ کیے ہیں, اور ان 830 لوگوں کو آپ مصدقہ نقول بھی نہیں دے رہے کہ اس فیصلے کو چیلنج کریں. تو بھائی نہ کروائیں الیکشن, چھوڑ دیں یار, کیوں 70 ارب روپے ضائع کرنے پہ تلے آپ. یہ ویسے کل بھی ہم کورٹ میں موجود تھے, وہاں پہ یہ بات ہوئی کہ نواز شریف کے وکیل امجد پرویز جب ان کے کاغذات لینے گئے تو امجد پرویز صاحب جب آئے این 130 میں میاں نواز شریف صاحب کے کاغذ جمع کروانے, تو ان کے لیے پورا پروٹوکول تھا وہاں پہ جناب, گاڑیاں لگ گئی, روٹ لگ, میں وہاں موجود تھا, روٹ لگ گیا جی, امجد پرویز صاحب آ رہے ہیں. وہ آر او آفس کے باہر جو پولیس والے کھڑے تھے انہوں نے ایسے بڑا گیٹ کھولا, امجد پرویز صاحب آئے ہیں, یہ گئے اندر گئے ہیں, چائے شائے پی ہے جناب پرسکون انداز میں. چائے پلائی سر, چائے شائے چلی ہے وہاں پہ, پورا پروٹوکول چلایا. اس نے کہا جی ہاں جی کوئی اعتراض نہیں سر, مرنا ہے اعتراض لا کے کی پہ کر دے جی. اس کے بعد اچھا جی, اگلے دن اب مونس لائی نے دیکھا کہ امجد پرویز صاحب بندے تگڑے ہیں, ایسا کوئی کاغذ جمع کروائیے اپنے. مونس لائی صاحب, امجد پرویز صاحب پہنچے ہیں وہاں پہ آر او آفس, مونس الہی کے ڈاکومنٹ لے کے, مونس لاہی کے, پرویز لاہی کے, کیسرا لاہی کے. امجد پرویز صاحب کو تھا کہ یہ بھی بندے پروٹوکول کے لیے کھڑے ہیں اپنے, اور اس پر انہوں نے کندھوں پہ پروٹوکول دیا, کندھوں پہ اٹھایا امجد صاحب کو, امجد صاحب کو لے گئے جناب. امجد صاحب تو نواز شریف کے وکیل ہیں, لیکن اس لیے تو کندھوں پہ اٹھایا نا, کسی کدھر ٹور پہ ہو, ارسٹ کر لیا. اور صرف نواز شریف کے وکیل نہیں امجد صاحب, الیکشن کمیشن کے بھی وکیل ہیں, نیب کے بھی وکیل ہیں, ہر اس بندے کے وکیل ہوتے ہیں, ہر ادارے کے وکیل ہوتے ہیں, لیکن جو پاور میں ہو, تو جو پاور میں آنے والا ہو. لیکن آپ دیکھ لیں کہ اگر امجد پرویز کو بھی نہیں بخشا گیا تو یہ کنسائز میں اس طرح کر دیتا ہوں کہ ایک وکیل, سینئر وکیل ہیں امجد پرویز صاحب, بڑے پروفیشنل وکیل ہیں, جب نواز شریف کا ڈاکومنٹ لے کے گئے تو انہیں آر او نے چائے پلائی. جب مونس الہی کا ڈاکومنٹ لے کے گئے تو امجد پرویز صاحب کو اٹھا لیا گیا, تھوڑی دور جا کے انہیں چھوڑ دیا گیا, تو ان کے ڈاکومنٹ جو ہے وہ جمع نہیں ہوئے. بہرحال ناظرین, یہاں سے کل آخری دن ہے, عمران خان کے ڈاکومنٹ ابھی تک ان کی اپیل ریٹرننگ افسر کے فیصلے کے خلاف دائر نہیں ہوئی. اگر وہ اپیل دائر ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, اسی جگہ اسی پلیٹ فارم سے اسی چینل پہ آپ کو دوبارہ معلومات فراہم کریں گے. اگر اپیل فائل ہوتی ہے اور عمران خان اس میں کیا موقف لیتے ہیں, تو اسی یوٹیوب چینل پہ آپ اسے سبسکرائب کر لیجئے گا. آنے والے دنوں میں الیکشن سے متعلق اور انٹرسٹنگ پولیٹیکل سٹوریز آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ حافظ.